बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। अहम तरीन क्विक खबरें आप लोगों को देते हैं। 26वीं आईनी तरामीम के हवाले से अहम तरीन हमारे ज़राए हमें रिपोर्ट कर रहे हैं कि इजलास जो है वो कौमी असम्बली का बुलाया जा रहा है 18 अक्टूबर को। अब 18 अक्टूबर को क्या होने जा रहा है? मज़े की बात यह है, जमीयत उलमा इस्लाम जिसके ऊपर सारा इन्हिसार इस टाइम गवर्नमेंट कर रही है कि जी जमीयत उलमा इस्लाम मतलब मौलाना फजलुर रहमान हमारे साथ मिलेंगे। मौलाना फजलुर रहमान जो है वो उनकी ही टीम नीचे कहती है कि नहीं जी ये तो पीटीआई के बगैर ये मुमकिन ही नहीं है। नंबर गेम जो है वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। कौमी असम्बली में देख लें तो उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा अभी नंबर्स जो हैं वो कम हैं हुकूमत के पास, और अगर सेनेट को देख लें सेनेट के नंबर्स भी कम हैं। अब यहाँ पर हुकूमत करेगी क्या? हुकूमत बेसिकली अब ये कर रही है कि बहुत सारी गिरफ्तारियां भी सामने आ रही हैं कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कुछ सेनेटर्स हैं, उनके उनके कुछ एमएनएज हैं। काफ़ी ज़्यादा खबरें यही आ रही हैं कि जी कॉम्प्रोमाइज हैं, काफ़ी ज़्यादा के बारे में ये खबर आ रही है कि नहीं जी कॉम्प्रोमाइज नहीं हो रहे, और डटे हुए हैं, सख्ती से कह रहे हैं नहीं जी किसी सूरत हम लोगों ने नहीं करना। ये चीज़ें देखें, जल्द या बदेर ये चीज़ होनी थी। ठीक है, हर बंदा अपना जोर लगाता है, मंडियां लगती हैं। ये मंडियों का सीजन जो है ये पाकिस्तान में हमेशा से चलता आया है, चाहे जो भी पॉलिटिकल पार्टी रही है वो ये जोड़ तोड़ करती है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना उसके लिए ये 18 अक्टूबर अब बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि 18 अक्टूबर को अब ये कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा। उसमें क्या होगा, कौमी असम्बली सेक्रेटरीट को इजलास की तैयारियों की हिदायत भी कर दी गई हैं। कौमी असम्बली इजलास में आइनी तरामीम की मंजूरी ली जाएगी। ज़राए ऐसा रिपोर्ट कर रहे हैं। हुकूमती अरकान को कल तक इस्लामाबाद पहुँचने की हिदायत। 17 अक्टूबर को पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी के इजलास में आईनी तरमीम के मुसवदे की मंजूरी दिए जाने का कवी इम्कान है। अब कभी इम्कानात तो बड़े शुरू से ही हैं, लेकिन पाकिस्तान जो जमीयत उलमा इस्लाम है उसके जो रहनुमा है सीनियर सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, वो कहते हैं कि 26वीं आईनी तरामीम तहरीक इंसाफ के बगैर हो ही नहीं सकती। उन्होंने एक निजी टीवी पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि जी हम तहरीक इंसाफ को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, तहरीक इंसाफ के बगैर इसे हमें मुत्तफ़िका दस्तूर नहीं कह सकेंगे। मतलब हम तहरीक इंसाफ के बगैर इसको मुत्तफ़िका दस्तूर नहीं कह सकेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा कि आईनी अदालतों के क़याम पर तजवीज़ दी है कि फ़िलहाल वक्त की ज़रूरत के मुताबिक मौजूदा सुप्रीम कोर्ट के स्ट्रक्चर में ही 5 साल के लिए आईनी बेंच बना दिए जाएं और बाद में इसमें तब्दीली की जा सकती है। बड़ी मुनासिब सी इनकी वो है तजवीज़ है। अच्छा जी, जेयूआई रहनुमा का कहना था कि उनके ज़ाती इल्म में है कि चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने इस्तांबुल और उम्रे के टिकट बुक करवा लिए हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा के अमल से लग रहा है कि वो रिटायरमेंट के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हैं। ये तो काजी फायज़ ईसा साहब खैर बहुत पहले ही कह चुके हैं, और वो वहाँ पे कर भी रहे हैं, और ज़ाहिर है रिटायरमेंट अपनी लेंगे और ये एक अच्छा प्रेसिडेंट सेट करेंगे। बहुत ज़्यादा अगर बेजा तनकीद है, जायज़ तनकीद है, जैसी भी है, तनकीद बराए इस्लाह है, तनकीद बराए तनकीद है, जो कि ज़्यादातर तो तनकीद बराए तनकीद ही होती है इस मुल्क में, वेरी अनफॉर्चुनेट। लेकिन काजी फायज़ ईसा अगर चले जाएंगे और जस्टिस मंसूर अली शाह आ जाएंगे, अब इसके अंदर एक बहुत बड़ी साइंस है। साइंस इसके अंदर ये है कि लोग ये समझ रहे हैं कि मंसूर अली शाह साहब आ जाएंगे तो सारे मामलात ओके हो जाएंगे। बात यह है कि अगर ये आईनी तरामीम अभी 25 तारीख से पहले पहले हो जाती हैं तो ऑब्वियसली देखें, हर बंदे का, मैं हूं, आप हैं, हम अगर 500 लोग हैं तो वी आर 500 डिफरेंट ब्रेन्स। कोई एक सिंगल काम होगा उसके ऊपर 500 लोगों के लगाएंगे तो वो 500 डिफरेंट माइंडसेट्स हैं। वो अलग अपने अपने तरीके से वो 500 बंदा काम करेगा। ये नहीं हो सकता, वो जो लोग टर्म यूज होती है ना, लाइक माइंड में ये होता है 19-20 उसमें भी होती है। वो ये नहीं होता कि 100% जो चीज मैं चाह रहा हूं वही चीज आप भी चाह रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता, या जो आप चाह रहे हैं वही मैं चाहूं। अब अगर काजी फायज़ ईसा साहब की मौजूदगी में अगर ये चीज़ होती है तो ये आईनी तरामीम तो ये मंजूर करवा लेंगे, आईनी तरामीम हो जाएंगी, बेंचेस बन जाएंगे। उसके बाद जितनी खतरनाक बातें सुनने में आ रही हैं, वो अगर वाकई में उस तरह से इम्प्लीमेंटेशन होगी उन चीज़ों की, तो मुझे समझ नहीं आ रही कि अगर लेकिन फिर जहन नहीं मानता, इतने बड़े बड़े सियासतदान मौजूद हैं जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो भाई वो तो फिर अपने लिए भी कब्र खोदने वाली बात है ना।
تو میرے خیال سے اس کی ہائپ بھی زیادہ کریٹ کی جا رہی ہے. کچھ ہیں ٹھیک ہے مسائل ہوں گے، لیکن یار میں آپ لوگوں کو شروع سے کہتا ہوں کہ یہ نا کامن مین کا پرابلم ہی نہیں ہے، مطلب عام بندے کا مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ ترامیم ہو رہی ہیں، آئین کیا کہتا ہے، ترامیم ہو رہی ہیں. بھائی ایک پڑھا لکھا ایک اچھی ڈیسنٹ فیملیز، ڈو یو ریئلی تھنک ان کا کوئی اس سے تعلق ہے کہ وہ سپریم کورٹ تک جائیں یا ہائی کورٹ تک جائیں؟ یہ تو میرے خیال سے وہ اشرافیہ والا ہی سٹینڈرڈ ہے، یہ ان کے لیے بنایا جا رہا ہے کہ بڑے بڑے جو پھڈے ہوں گے، بڑی بڑی گیمیں ہوں گی، یہ وہ والی وہاں پر چلیں گی. ماڑا بندہ ماڑا پاکستانی میرے جیسا آپ لوگوں جیسا، ہمارا کیا کام لگے بھائی اس کے اندر کی کوئی آئینی عدالت بن رہی ہے، اس کے اندر کوئی عام بندے کا کوئی کیس لگے گا یا وہ جائے گا یا اس کو بہت بڑا وہاں سے ریلیف مل جائے گا. نیچے آپ سیشن کورٹس کا دیکھ لیں، معزز عدلیہ جو ہے وہ اس کے اندر بہت ساری ریفارمز کی ضرورت ہے، بہت امپورٹنٹ ہے. لوگ دھکے کھا رہے ہیں، پولیس کلچر جو ہے اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں یہ پاکستان کی بہتری کے لیے ہیں، اس کے اندر کسی پہ کوئی کرٹیسزم نہیں ہے. آپ لوگوں کو یورپ میں آپ کہیں پر کسی اور جگہ پہ، یورپ کو چھوڑیں، آپ کہیں اور جگہ پہ جاتے ہیں نا، دور سے بندہ دیکھتا ہے وہ کاپس کھڑے ہوئے وہاں پہ. ادھر کیا ہوتا ہے، ادھر وہ پانوں سے پولس کھلوتی ہے، بندہ راستہ ہی بدل دیتا ہے کہ اچھا یار یہاں پہ تو پولیس کھڑی ہے. بھائی لوگوں کو احساس جو کیا کہتے ہیں وہ سیکیورٹی کا ایک احساس ہونے کے بجائے لوگوں کو ایک خوف محسوس طاری ہونے لگتا ہے کہ یار اتنے تو پولیس کھلوتی ہے، ادھر تو ناکا لگا ہوا ہے یار، اب بھی پکڑیں گے ابھی ہمیں. یہ بات یہ ہے، دیکھیں وہ پولیس والے جوان وہ ہمارے بھائی ہیں، وہ بہت اچھا ہے، وہ دے آر سرونگ آر کنٹری. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک جو تاثر ہے، آئی جی پنجاب نے بہت ایفرٹ کی اس کو چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ نے بڑا یہ پولیس اصلاحات کے اوپر کے پی میں بھی کام ہو رہا ہے، مریم نواز صاحبہ بھی بڑی ایفرٹ کر رہی ہیں. لیکن یہ ایک جو عوام کے اندر یہ تاثر پایا جاتا ہے نا، اس کو میرے خیال سے ختم کرنے کی ضرورت ہے. بہت ساری اچھی چیزیں ہو رہی ہیں، بہت سارے سیکٹرز میں ہو رہی ہیں. یہ ایک ہمارا دیکھیں نا، عوام کو تحفظ کا ایک احساس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ تحفظ کا احساس میں کہہ رہا ہوں ہونا چاہیے ایک عام بندے کو. جیسے آئی جی پنجاب صاحب کو ریئلی ان کو اپریشیٹ کرنے کی، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اس پہ. انہوں نے یہ جو پولیس کی ایک ہاربل سی بلڈنگز ہوتی تھی نا، ان بلڈنگز کو انہوں نے چینج کر دیا کہ اچھا جی اندر جاتے ہیں تو وہ بڑا ایک لش سا سیٹ اپ ہے، فرنٹ ڈیسک بنا ہوا ہے ڈیسنٹ. یار اب یہ مقصد تھوڑی ہے کہ اگر کوئی بندہ پہلے رولا پٹا ہوا ہے یا اس کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے، ظلم ہوا ہوا ہے، یا وہ پہلے کوئی مجبور ہے، تو کوئی سائل آ رہا ہے وہاں پہ، تو ادھر وہی وہ ایک جو ہاربل کلچر تھا نا، یہ ایک آئی جی صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے اس چیز کا کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. یہ بلڈنگز وغیرہ چینج کر دی ہیں. یار کسی بھی قوم کا ایک انفراسٹرکچر، لوگ کہتے ہیں جی بلڈنگیں ٹھیک کرنے سے کیا پولیس ٹھیک ہو جائے گی؟ یار بالکل ہو جائے گی. وہی وہ آپ کے پیچھے جی چھت تک جو ہے وہ لگی ہوئی ہیں، فائلوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، گندی کرسیاں، گندی ٹیبلیں، یہ سارا کچھ لگا ہوا ہے، تو اس کے اندر کوئی بندہ کیا پرفارم کرے گا؟ ایک کارپوریٹ کلچر کا یہی تو مزہ ہوتا ہے کہ وہاں پر آپ کو اگر ایک اچھی کرسی، اچھی ٹیبل، اچھا انوائرمنٹ آپ کو مل جائے تو آپ بہت اچھا فلارش کرتے ہیں. آپ اچھی پرفارمنس پہ آپ کے فرق پڑتا ہے، نہ کہ آپ ایک گندی سی ایک چیئر ہو آپ کے پاس اور آپ کا انوائرمنٹ ہی کوئی نہ ہو، گندا وہاں پہ ایک نلکا لگا ہوا ہو اور کوئی مطلب. آپ لوگ کو پتہ ہے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، آپ لوگ کو تھانوں کے حالات کا پتہ ہے. تو اگر یہ تھانوں کے حالات اگر اس طرح کے چینج ہو گئے ہیں تو بھائی ہر بندہ، ایوری بڈی ول فیل فری، بہت اچھے فرینڈلی انوائرمنٹ میں. وہ جب انوائرمنٹ اچھا ہوتا ہے وہاں کوئی بھی بندہ جاتا ہے اس سائل کو بڑے اچھے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے. تو یہ ایک اچھی چیز ہے. لیکن جو یہ سینس آف سیکیورٹی ہے نا، ایک یہ میرے خیال سے ایک بانڈ ہونا چاہیے، اس کے اوپر بھی کام کرنا چاہیے گورنمنٹ کو کہ عام عوام جو ہے یا جو پولیس ہے، آپ کو پتہ ہے وہ ایک مرتبہ ایک قانون بھی پاس ہوا تھا کہ جی پولیس آپ کو اوئے کر کے نہیں بلا سکتی. آپ کو اگر اوئے کر کے بلائے گی تو وہ اس نے کرمنل آفینس ہے ان کے اوپر جو ہے وہ اس کی ان کو جواب دہی کرنی پڑے گی کہ جی آپ نے کسی بندے کو، عام پاکستانی کو، شہری کو آپ نے اوئے کر کے کیوں بلایا. یہ مزے کی چیزیں. میرا انٹرسٹ ان چیزوں میں، میرا انٹرسٹ اس میں پاکستان کی بیٹرمنٹ کیسی ہے، ایجوکیشن میں